अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हुमायूं महबूब प्रोग्राम सितारों की बात हुमायूं के साथ के हवाले से ARY डिजिटल पे आपको खुश आमदीद कहता हूँ। ख़वातीन हज़रात, आपको मालूम है कल चूँकि यौम आज़ादी था, 14 अगस्त थी पाकिस्तान की। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हर आने वाला यौम आज़ादी पाकिस्तान के लिए इस्तेहकाम, दिफाई, मुआशी लिहाज से और पाकिस्तान को खुशहाल बनाने की तरफ कदम लेके जाए और अल्लाह ताला अपनी रहमतों का नुज़ूल मेरे पंजतन पाक के सदक़े इस मुल्क पे करता रहे। और वैसे भी आपको मालूम है ये मुहर्रमुल हराम का अशरा चल रहा है और आज 6 मुहर्रम है और कल से मज़लूमीन करबला का जो रंज व अलम का सिलसिला है वो बढ़ना शुरू हो जाएगा। 7 मुहर्रमुल हराम जब से पानी बंद किया था, तो मैं जो है वो थोड़ा सा ज़रा प्रोग्राम को, क्योंकि कल भी नहीं हुआ, अब ये मुझे करना पड़ रहा है, तो मैं थोड़ा सा इसको डिफरेंट वे में चलाऊँगा। थोड़ी सी आपसे बात कर लूँगा जो बातें कहीं, और थोड़े से मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताऊँगा जो मुहर्रमुल हराम के हवाले से आप करें तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको रब्बुल इज़्ज़त उनके सदक़े ज़रूर करम करेगा, क्योंकि वो तो सबके हैं। देखें ना, हम जब दुरूद पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद, तो हम आले मोहम्मद के बग़ैर तो इंसान का दुरूद का मुकम्मल नहीं होता, दुआएं कबूल नहीं होती। तो फिर ये वो हस्तियां हैं, ये वो कायनात में अल्लाह ताला ने लोग बनाए जिनका मुकाम रोज़े महशर रब्बुल इज़्ज़त दुनिया पर अयां करेगा। और जैसा कि मैंने आपसे पिछले प्रोग्राम में कहा था कि आशूरा 10 मुहर्रमुल हराम, बड़े बड़े इस्लामी तारीख़ में इतने बड़े बड़े इवेंट हुए हैं और 10 तारीख़ को बहुत सारी चीज़ें हुई, मगर इमाम अली मुक़ाम के जो वाक़या हुआ है, जो उनकी शहादत का ये जिसे कहना चाहिए दर्दनाक जो इंसिडेंट हुआ, ये सब पर डोमिनेट कर गया। और अल्लाह ताला उनके सदक़े जो है उम्मत मुस्लिमा, पूरी उम्मत मुस्लिमा पे अपना रहम करम करे। अल्लाह ताला इस मुल्क पे अपना हमेशा करम करे, आमीन सुम्मा आमीन। ख़ास तौर पे मेरे पाकिस्तान पर। ख़वातीन हज़रात, मैंने आपसे बातें कही थी, मैं आज थोड़ा सा उनको इसलिए रिमाइंड कराता हूँ ताकि आपकी जहन नशी रहें। देखें, जब सूरज गिरन हुआ था तो आपसे मैंने अर्ज़ किया था, और उससे पहले भी ईयरली प्रेडिक्शन में अर्ज़ किया था कि ये ख़ित्ता जो साउथ एशिया का है और जिसमें पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, इंडिया, चाइना, ये सब इंक्लूडिंग साउथ एशिया तो नहीं, मिडल ईस्ट, ये सब ख़ित्ता मुतासिर होगा। और अब आप अफ़गानिस्तान के अंदर हाल देख लीजिए जो हो रहा है अफ़गानिस्तान में, और ज़ाहिर है अमेरिका ने या नेटो ने या जिन्होंने भी, और ख़ास तौर पे हमारा पड़ोसी जिसको सिवाय शरारत के अलावा कुछ नहीं सोचता, और वो हमेशा पाकिस्तान और मुसलमानों के जिसे कहना चाहिए पीछे से छुरा मारने वाली आइडियोलॉजी का जो है सबसे बड़ा अलम बरदार है। इंडिया में खुल के नाम ले रहा हूँ। किस तरह जो मैंने अर्ज़ किया था आपसे कि मोदी का और इंडिया का जो दौर चल रहा है, ये एस्ट्रोलॉजिकल बता रहा हूँ, ये कोई मैं अपनी ज़ाती ख्वाहिश पे नहीं बोलता। और अभी मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि ये 2021 के साल में इंडिया के साथ जो अल्लाह की तरफ से कुदरती आफात आनी है, वो आप देखिएगा। सैलाब, बारिश, लैंड स्लाइडिंग ने, अगर आप देखें इंडियन मीडिया, तो बर्बाद करके रख दिया इंडिया को। चाहे वो हिमाचल हो, चाहे वो झारखंड हो, चाहे वो बिहार हो, चाहे वो अपना तेलंगाना हो, चाहे जो भी उनके एरियाज़ हैं, बुरी तरह बारिश से अफेक्ट हुए हैं। और अल्लाह ताला ने अभी तक मेरे मुल्क पाकिस्तान को महफूज रखा हुआ है। लेकिन वहाँ पे जो मुसलमान बसते हैं और जो वहाँ पर मज़लूम, गरीब, बेकस जो बेचारे हिंदू हैं, इंसानियत के नाते उनके लिए भी मेरे दिल में एक हमदर्दी होती है। अलावा ये आरएसएस और बीजेपी के वाले लोग, इन वो एक होती है कुदरती तौर पर उन लोगों से एक चिढ़ है मुझे, खुदा वास्ते का बहर है, तो वो है क्योंकि वो उन्होंने सिवाय मुसलमानों के और पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने के अलावा कोई काम नहीं किया। खैर, वो भी आप देख रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर
دنیا میں اس خطے کے اندر جو اب تبدیلیاں آئیں گی، اور ابھی مجھ سے بہت سارے لوگ بول رہے تھے کہ کرونا کا کیا ہوگا، میں پھر کئی دفعہ یہ بات کو میں نے مختلف مثلا ARY نیوز پہ اور اپنے شوز میں بھی ریپیٹ کیا ہے کہ دیکھیں ایک چیز کو سمجھ لیجئے، کرونا ایک وائرس ہے، کرونا کوئی جراثیم یا جرثومہ نہیں ہے جو ختم ہو جائے، اور وائرس جو ہوتا ہے وہ ویکسین سے کنٹرول ہوتا ہے۔ ہاں اللہ تعالیٰ اگر مہربان ہو جائے، کوئی اپنا اس پہ کرم کر دے اور اس کا علاج دریافت کرا دے، یہ ابھی کیری ہوتا رہے گا۔ ہاں اس میں اٹھاؤ گراوٹ یہ چیزیں چلتی رہیں گی۔ ابھی یہ دیکھیے گا تھوڑی سی بہتری آپ کو نظر آئے گی سپٹمبر کے 3rd ویک میں، پھر جو ہے نیچے کی طرف جائے گا، پھر یہ آگے چل کے جو ہے نومبر میں تو نہیں، دسمبر جنوری پھر اس کی ویو آ سکتی ہے۔ اور اس وقت جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ بہارت سے کوئی جراثیم یا کوئی وائرس نکلے گا یا یہی تقویت پا کے مختلف شکل اختیار کرے گا، یہ 1 سال پہلے کی بات ہے کہ گرہن کے بعد یہ ہوگا، اور کرنے والی تو میرے رب کی ذات ہے پنجتن پاک کے صدقے۔ یہ چیزیں ابھی بہت زیادہ چلیں گی۔ ابھی دنیا کے اندر آپ ایک چیز اور دیکھیں گے، ایک معاشی لحاظ سے ایک بہت بڑا ڈنٹ آنے والا ہے اس دنیا کے اوپر، اور اس میں نام نہیں لوں گا، نام لیتا ہوں تو پھر ذرا سا مسائل پیدا ہو جاتے ہیں۔ جو اس ملک کے اپنا، اور اس ملک کے بولو اس دنیا کے جو اپنے آپ کو چودھری سمجھتے تھے، ان کو جو ہزیمت، ان کے ساتھ جو ذلت کے آپ کو واقعات نظر آئیں گے، اپنی آنکھوں سے ملاحظہ کیجیے گا۔ اور ایک بات اور یہاں عرض کر دوں، جب 19 میں نے نیو ورلڈ آرڈر آنے کا کہا تھا، اور میں نے کہا تھا اسٹیپ بائی اسٹیپ چیزیں اسی طرف جائیں گی۔ آج آپ دیکھیں فقہی لحاظ سے کسی سے بھی ایک اختلاف ہو سکتا ہے، مگر ہر مسلمان کلمہ گو ہے، جو بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھتا ہے نیتاً، یعنی باطنی طور پر اور ظاہری طور پر، ہم اس کو کلمہ گو کے زمرے میں رکھیں گے۔ کسی سے بھی ایک فقہی اختلاف یا فروعی اختلاف ہو سکتا ہے، مگر ملک کے لیے، اپنی امت کے لیے اس میں کوئی فتنہ یا کوئی بیج نہیں بونا چاہیے، چاہے وہ شیعہ مسلمان ہو، چاہے وہ سنی مسلمان ہو، چاہے بریلوی مسلمان ہو، سب ہمارا ایک اللہ، ایک رسول، ایک قرآن ہے۔ باقی جن چیزوں میں اختلاف ہے، رب العزت ان کو بھی انشاءاللہ تعالیٰ اپنے رحم و کرم سے آپس میں بھائی چارے کے تحت اس کو ختم کرا دے گا۔ کیونکہ دیکھیں ہمارا جو دشمن بیٹھا ہوا ہے نا، وہ ان چیزوں میں فتنہ انگیزی کرتا ہے، اور اس کے جو یہاں پہ سو کالڈ ایجنٹ ہے، یہ تو میں دل سے کہہ رہا ہوں، جو یہاں پہ سوری میرے منہ سے ذرا لفظ نکل گیا، لیکن بہرحال ان لوگوں کے جو پاکستان کے دشمن ہیں، ان کے لیے میں سمجھتا ہوں یہ جائز ہے۔ کھاتے یہاں کا ہیں، پیتے یہاں کا ہیں، سب کچھ یہاں سے حاصل کرتے ہیں اور بن جاتے ہیں ایجنٹ جو پاکستان کے دشمنوں کے ساتھ۔ تو ان کو سب سے پہلے ان کا قلع کما ہونا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ وہ وقت لائے گا جو میں نے عرض کیا تھا آپ سے کہ چھنی میں سے چیزیں چھنیں گی، پھر وہی چیز رہ جاتی ہے جو اچھی ہو اور صاف ہو، باقی کچرا بہہ جاتا ہے۔ تو وہ وقت بھی آپ کو نظر آئے گا یہ 7 سالہ دور کے اندر، اسٹیپ بائی اسٹیپ چیزیں ہوں گی انشاءاللہ العزیز۔ تو کہنے کا مقصد یہ، ابھی جو یہ محرم الحرام کا مہینہ ہے، ماہ صیام کا مہینہ ہے، تو اس کے حوالے سے میں کچھ باتیں، کچھ خاص ایسی چیزیں جن کے کرنے سے آپ کو یقیناً فائدہ پہنچے گا میرے اللہ کے حکم سے اور پنجتن پاک کے صدقے، وہ میں آپ سے عرض کرتا ہوں۔ ایک وقفے کے بعد آپ سے گفتگو دوبارہ کرتا ہوں۔ خواتین حضرات، درخواست ہمیشہ بیچ میں بھی کرتا ہوں، آخر میں بھی کرتا ہوں، سوشل میڈیا پہ جو کچھ میرے نام سے چل رہا ہے سب فیک، جھوٹ، جعلی اور فراڈ ہے۔ چاہے وہ فیس بک ہو، وہ بھی فراڈ یہ چلا رہے ہیں، انسٹاگرام، لنکڈ آن
और इवन कि मेरे नाम से जो यूट्यूब चैनल बनाया हुआ है वो भी सब फेक है, उसको सब्सक्राइब ना करें, अपनी सब्सक्रिप्शन हटाएं और ARY डिजिटल पे जो अपलोड होता है प्रोग्राम ARY की वेबसाइट पे, उस पे देखा करें, क्योंकि वो अपने हिसाब से चीज़ें इधर से उठा के उधर से उठा के मेरी और एक कंपाइल करके बना देता है पैसा कमाने के लिए। हाँ, जब यूट्यूब चैनल मैं खुद बनाऊँगा तो मैं अनाउंस करूँगा, मैं वक्त का इंतज़ार कर रहा हूँ। और सोशल मीडिया से बिल्कुल कनेक्टिविटी ना रखें मेरे हवाले से, और जो आपके स्क्रीन पे टिकर चल रहा है वो भी आप मुलाहिज़ा कर लीजिए। मैं इसलिए बोलता हूँ फिर आप में से कोई ना कोई फंस जाता है उसके पास, तो इससे दूर रहें। तो देखिए मुहर्रमुल हराम के अंदर एक तो मैंने सिरके वाला बताया था, अब मैं बता रहा हूँ उनके लिए कि रिस्क के भी हवाले से बताऊँगा, और आजकल हमारे माशरे में है शादियों के मसाइल हैं उसके हवाले से भी बोलूँगा। देखें अल्लाह ताला ने हर एक का वक्त लिखा हुआ होता है, किसी के लिए अल्लाह ने जल्द, किसी के लिए बदेर, किसी के लिए ज़रा ज़्यादा देर, वो रब्बुल इज़्ज़त के टोटल अल्लाह ताला के इख्तियारात हैं, वो जब चाहता है वो चीज़ करता है और उसमें उसकी क्या मसलहत होती है ये भी मेरा रब बेहतर जानता है। एक मैं आपको बता रहा हूँ मुहर्रमुल हराम में करने का, वो ख़वातीन या वो औरतें, लड़कियाँ जिनकी अभी शादी होने में कोई मुश्किलात हैं, क़बाहत हैं, तो वो क्या करें, ये मेरा आज़माइवा है जो लोगों को मैंने बताया, अल्लाह के करम से पंचन पाक के सदक़े उनका काम हुआ। अभी आज मगरिब के बाद से हो जाएगी क्या, 7 मुहर्रम शुरू हो जाएगी, तो आप या तो इन 3 अय्याम में या मुहर्रमुल हराम के 10 के बाद वाले 3 अय्याम में रोज़ा रखें और खालिस्तन क़ुर्बतिल्लाह, और उसका सवाब इमाम आली मकाम के हवाले से मंसूब कीजिए। और उस रोज़े के दौरान, ये मैं बड़ा काम का आपको बता रहा हूँ तरीक़ा, जब आप रोज़ा रखें तो उसमें ये नियत कर लें, अल्लाह ताला से कमिटमेंट और मन्नत मान लें कि ए रब्बुल इज़्ज़त मैं तेरे नाम के ऊपर बसवाब इमाम आली मकाम हज़रत इमाम हुसैन के सवाब के लिए ये चीज़ मैं करूँगी, ये मैं अल्लाह ताला जो मेरा ये काम हो जाए, मैं पहले करने को नहीं कह रहा, मन्नत वही होती है कि जब आपका काम हो जाए, अल्लाह ताला से आपकी कमिटमेंट हो जाए, तो उसके बाद आप वो काम कीजिए। और कुरान में हुक्म है कि ईमान वालों अपनी मन्नतों का ख्याल रखा करो और उन्हें पूरा किया करो। अब उसके लिए क्या तरीक़ा है कि ये 3 रोज़े जो आपने रखे, इन 3 रोज़ों के अंदर आपको पाँचों वक्त की, वैसे तो देखें बड़ी अजीब सी बात लगेगी कहते हुए, लेकिन मैं इसलिए कह रहा हूँ किसी भी एक नमाज को जो है वो क़ज़ा नहीं होनी चाहिए, या कोई एक नमाज भी उन 3 दिनों के अंदर छूटनी नहीं चाहिए, और उस पे सोने पे सुहागा उस वक्त हो जाएगा अगर आप उसके साथ तहज्जुद की नमाज को भी कायम कर लें। मैं तो कोई लंबा अरसा तो बता नहीं रहा, महज 3 दिन बता रहा हूँ ये मुहर्रमुल हराम के, और उसमें आपने जैसे रोज़ा रखा जाता है, जैसे रमज़ानों में रखा जाता है, उसी तरह रोज़ा होगा कि फ़जर से पहले से लेके और मगरिब की अज़ान के वक्त उसका रोज़ा का इफ्तार करना। उसमें आपने जब भी आप नमाज़ पढ़ें सूरह ताहा आपने पढ़नी है 1 मरतबा अव्वल, वो जब भी आप यानी कुरान शरीफ में किसी भी पहली रकात में नमाज की पढ़ लें, दूसरी रकात में नफली में पढ़ लें, सुन्नत में पढ़ लें, फ़र्ज़ में पढ़ लें, इट्स अप टू यू, ये आपका जो है मर्ज़ी है। आप किसी भी नमाज की आखिरी रकात में पढ़ लें, शुरू की रकात में पढ़ लें, सूरह ताहा पढ़ लें, और जब सज्दे से वापस आएँ, जब सलाम फेरने से पहले, तो आपने दिल में दुआ ये मांगनी है अल्लाह ताला से कि ए रब्बुल इज़्ज़त मैं फ़लाँ काम के लिए अल्लाह ताला तुझसे ये कमिटमेंट कर रही हूँ कि ये हो जाएगा, मेरा काम हो जाएगा तो मैं 50 गरीबों को खाना खिला दूँगी। दोनों सूरतों में बता रहा हूँ, मर्द औरत की सूरत में। और आपने इन्हीं मुहर्रमुल हराम के जो 3 रोज़े रखें, जब वो ख़त्म हो जाए तो आपने 5-5
हरी चूड़ियाँ ग्रीन कलर की, जो नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुंबद का कलर है, वो 5-5 चूड़ियाँ अपने हाथों में पहन लीजिए। और ये करने के बाद अच्छा, अब कोशिश ये करिएगा कि देखें, इमाम आली मुकाम की मजालिस, उनकी तक़द्दुस के हवाले से तो ज़ाहिर है ब्लैक कलर पहनते हैं लोग, और वो एक अपनी जगह है, मगर जब ये नमाज़ें पढ़ें तो आपके जिस्म के ऊपर, और रेड कलर भी ना हो, नमाज के लिए मैं सिर्फ कह रहा हूँ, मैं बाकी आपके तक़द्दुस के लिए आप पहने वो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन नमाज में आपने ऑफ वाइट कलर का जोड़ा पहनना है, ऑफ वाइट कलर का जोड़ा पहनना है। और उसके बाद जब ये आपके 3 रोज़े मुकम्मल हो जाएं तो अपनी, अगर आपकी इस्तिताअत है तो सुभान अल्लाह, एक अदद जोड़ा किसी जो है आप कुरान शरीफ पढ़ाने वाली ख़ातून को वो दे सकते हैं हदिया, या आप मस्जिद के पेश इमाम, मौज़िन या इमाम बारगाह में आप दे दीजिए, खालिस्तन फ़ी सबीलिल्लाह। और इंशाअल्लाह ताला मेरे रब ने चाहा तो मेरे पंजतन पाक के सदक़े, जैसे आपने इस मुहर्रम को ये कमिटमेंट की, तो अगले मुहर्रम से पहले रब्बुल इज़्ज़त आपका कोई ना कोई सिलसिला बनवा देगा और कायम करा देगा। अब इसके लिए देखें, इन कामों के लिए 3 चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है। एक, खालिस्तन कुल्ली तौर पर रब्बुल इज़्ज़त पर ईमान और यकीन कि ये मेरा, मैं अपने अल्लाह के लिए कर रही हूँ और अपने रब के लिए खालिस्तन कर रहा हूँ बसदक़े पंजतन पाक। और उसके बाद थोड़ा सा सब्र व इस्तिक़ामत। और तीसरा, जो इस कहीं भी जहन में आपके ये वाहिमा नहीं आना चाहिए। एक होता है ना इंसान जो अपना बहुत कुछ खो देता है, वो महज इस वजह से खो देता है कि वो कर तो रहा होता है, लेकिन उसके दिमाग में ये फतू पता नहीं होगा या नहीं होगा, यार मैंने वो काम एक फलां साहब ने बताया था वो किया, वो अभी तक नहीं हुआ, ये फलां साहब ने, ये आप अपने तवक्कुल को मजरू कर रहे होते हैं, डैमेज कर रहे होते हैं। यकीन ये होना चाहिए, मेरे रब मैं ये काम कर रहा हूँ या कर रही हूँ, और मुझे यकीन है कि अल्लाह ताला तू मेरे इस काम को जो है पाए तकमील तक पहुँचाएगा। ज़ाहिर है शरई हो, हलाल हो और जायज़ हो, ये नहीं मैं कह रहा नाजायज़ कामों के लिए कमिटमेंट कर लें। तो ये आप करके देखिएगा इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। ये वो मसला है जो हमारे मुआशरे का, बल्कि पूरी दुनिया का फ़ी ज़माना एक बहुत बड़ा मसला है। तो ये कीजिएगा, इंशाअल्लाह ताला आपको फ़ायदा हासिल होगा। एक ब्रेक लेता हूँ, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर हूँ। एक दफ़ा फिर हुमायूं महबूब खुशामदीद कहता है। और देखें ख़वातीन हज़रात, हर दफ़ा मैं बोलता हूँ, सोशल मीडिया, इंटरनेट पे, फेसबुक, लिंक्डइन, इंस्टाग्राम, यूट्यूब चैनल जो लोगों ने मेरे नाम से जाली बनाया हुआ है, उस पर ना अप्रोच करें। प्रोग्राम के आखिर में बताता हूँ कि आप किन नंबरों पे अप्रोच कर सकते हैं। तो मैं मुहर्रमुल हराम के हवाले से बात कर रहा था। कुछ लोग कह रहे थे, मैंने 1 महीने पहले भी कहा था, देखें वैक्सीन को लगवाएं, इलाज सुन्नत नबवी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अब वो लोग जो कह रहे थे ये है फलां है थ्योरी, मैं शुरू से कह रहा हूँ इन चीज़ों पे ना जाएं। एक दुनिया की 7 अरब आबादी है जिसको ये वैक्सीन लगनी है, और मैं आपको सच बता रहा हूँ, ये करोना अभी जान नहीं छोड़ेगा। ये अल्लाह की तरफ से आजमाइश आई है, ये अभी चलेगी। अभी इसके ऊपर मैं वर्कआउट कर रहा हूँ कि एग्जैक्ट बहुक्म अल्लाह मेरे रब ने चाहा, और अगर मेरे रब ने मेरे दिमाग में आ गई डाली कि इसकी एंडिंग प्रॉपर वे में या मुकम्मल कंप्लीट कंट्रोल कब होगा, ये मैं आपको बताऊंगा आगे किसी शो के अंदर। तो इन चीज़ों का ख्याल रखिए। एक दिलचस्प चीज़ आपको सुनाता हूँ। सैयदना इमाम जाफ़र सादिक से जाबिर बिन हय्यान ने, जिनको बाबा केमिस्ट्री कहा जाता है, जिन्होंने सल्फ्यूरिक एसिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, नाइट्रिक एसिड ईजाद किया, यानी उनसे बड़ा कीमियादा दुनिया में आज तक कोई नहीं है। लेकिन हमारा मगरबी माशरा जो है, मुसलमानों से दूर करने के लिए उनको हैनियन का नाम रख दिया, ताकि लोगों को मालूम लगे ऐसा जैसे यार ये किसी मुसलमान नहीं किसी और कौम का था। तो जाबिर बिन हय्यान शागिर्दों में से, तो उन्होंने पूछा हज़रत सैयदना इमाम जाफ़र सादिक से, बड़ा खूबसूरत सवाल किया। उन्होंने कहा, ये बताइए कि मौत के बाद क्या होगा। तो उन्होंने अर्ज़ किया
موت کے بعد جو ہوگا وہ تو میں بتاتا ہوں تجھے. یہ بتا کہ جب تو ماں کے پیٹ میں تھا تو کیا اس وقت کی چیزیں تیرے ذہن میں موجود ہیں, یا تجھے معلوم ہے کہ اس وقت تیری کیا کیفیت چل رہی تھی؟ تو جس حال میں تھا, جہاں تھا, تیرے لیے وہی مکمل کائنات اور دنیا تھی, وہ ماں کا پیٹ. پھر تو جب اس دنیا میں پیدا ہوا تو روتا ہوا آیا. روتا ہوا اس لیے آیا کہ تو ایک اچھی جگہ سے ایک آزمائش گاہ کی طرف آیا. لوگوں نے خوشی منائی, مگر تو نے آتے ہی اس دنیا میں رونا شروع کیا. اسی طرح جب تو اس دنیا سے جا رہا ہوگا, اب جس جہان سے تو آیا تھا ماں کے پیٹ سے, ابھی میں عالم اعراف اور عالم برزخ پہ نہیں جا رہا, ابھی میں دنیاوی لحاظ سے بتا رہا ہوں. جب تو آیا اس دنیا کے اندر تو یہ اس سے بہت بڑی دنیا تھی, اس سے بہت بڑی جگہ تھی, اور جب تو نے بلوغت اختیار کی تو تجھے وہ کچھ یاد نہیں, تو نے کہا اس سے اچھی کوئی جگہ نہیں ہے. اور جب تو اس دنیا سے جائے گا تو تیرے لواحقین رو رہے ہوں گے, اور تو جب اس دنیا میں پہنچے گا تو تجھے اس دنیا کا کچھ یاد نہیں ہوگا, کیونکہ وہ جگہ جو یہاں سے تو منتقل ہو کے دوسری جگہ جائے گا, وہ وسعت اور اپنے جو اس کے لوازمات ہوں گے اس کے حوالے سے اس دنیا سے کئی لاکھ گنا بڑی جگہ ہوگی جہاں رب العزت تجھے لے جائے گا. اب اس میں یہ ملحوظ خاطر رکھیے گا کہ یہ مسلمان کلمہ گو کے لیے میں عرض کر رہا ہوں, اور اس میں بھی گناہ گار اور نیک مسلمان, کہ ان کو اس کے بعد کس کیفیت سے گزرنا پڑے گا. پھر سیدنا امام جعفر صادق نے فرمایا کہ پھر اس کے بعد وہاں ایک مخصوص عرصے تک رہنا ہے, پھر روز محشر آنا ہے. اس کے بعد جو مسلمان و مومن کا اصل مقام ہے وہ جنت ہے. تو وہ جنت جب تیرے سامنے آئے گی تو جس مقام میں ٹرانزٹ, جس کو ہم کہتے ہیں برزخ, وہ مقام کو بھول جائے گا, کیونکہ وہاں پر اللہ تعالیٰ کی اتنی عنایات, اتنی نعمتیں, اتنے لوازمات ہوں گے کہ تو ان میں کھو جائے گا. اور یہ جہنمی کے لیے اس کے عذاب, اس کی تکالیف وہ سوچ لیجئے کتنی گنا بڑی بھی ہوں گی. تو پھر آپ نے فرمایا کہ جابر تو خوش ہو جا اور اللہ سے دعا کر انشاءاللہ تعالیٰ کہ تجھے رب العزت اس علین والا اور جنت والا مقام عطا کرے جس کے سردار میرے اجداد امام حسن و حسین ہیں. تو تجھے جو ہے ان کی محبت اپنے اندر پیدا کرے گا تو رب العزت یقیناً تجھ پہ کرم کرے گا. سب کا احترام, سب کی طہارت, سب کا تقدس, جو بھی اسلامی شخصیت ہے, صحابہ کرام, سب کا اپنا اپنا مقام ہے. رسول اکرم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خانوادے کے حوالے سے ایک محبت کا ایسا جذبہ ہونا چاہیے جو انسان کے دل کے اندر انسان اپنی موت کے ساتھ قبر میں وہ فیلنگز لے کے جائے, تاکہ اللہ تعالیٰ نے بڑا پاس کیا ہے اہل بیت کا, اور اہل بیت کے ساتھ اللہ کا خاص کرم ہے. اور مجھے میرا اللہ پہ ایمان و یقین ہے کہ رب العزت روز محشر بھی اس حرمت کا پاس رکھے گا, اور اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں پر اپنا کرم کرے گا. تو یہ خواتین و حضرات, کیونکہ یہ محرم الحرام اور ابھی عشرہ چل رہا ہے, تو اس میں میں نے اسٹرالوجی کا ایلیمنٹ بالکل لیس رکھا ہے, جو اب عشرے کے بعد انشاءاللہ پھر وہی دوبارہ روٹین پہ آ جائیں گی چیزیں. تو خواتین و حضرات, ہمیشہ میں عرض کرتا ہوں اور ایک درخواست بھی کروں گا کہ محرم الحرام پہ ہمیں اپنے اخوت, بھائی چارہ اور سنی, شیعہ, تمام مسلمان کے طبقے ایک پلیٹ فارم پہ نظر آئیں, اور ہمیں اپنے دشمنوں پہ نظر رکھنی چاہیے, کیونکہ وہ ہمارے اندر نفاق کا بیج پیدا کر کے اس ملک کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے. کیونکہ گھٹیا لوگوں سے اور گھٹیا دشمنوں سے آپ کوئی بعید نہیں رکھیے گا. تو خواتین و حضرات, میں ہمیشہ عرض کرتا ہوں کہ فیس بک پہ, سوشل میڈیا پہ, انسٹاگرام پہ, لنکڈ آن پہ, سب میرے نام سے فیک اور جھوٹی آئی ڈیز ہیں, وہ فراڈ ہیں, ان پہ اپروچ نہ کیجیے گا. ایون کہ میرے نام سے جو لوگوں نے جعلی یوٹیوب چینل بنایا ہوا ہے اس کو سبسکرائب مت کیجیے. آپ میرے چکر میں اسے سبسکرائب کر رہے ہوتے ہیں. صرف ARY کی جو
ویب سائٹ پہ اپلوڈ ہوتا ہے، اس کو دیکھا کریں، وہاں سے اپنی سبسکرپشن ختم کریں آپ، نہ اس پہ ویو کریں۔ انشاءاللہ میں بناؤں گا بہت جلد اپنا چینل، اور آپ کی جو بڑی لمبی دیرینہ خواہش ہے میرے ویورز کی، وہ ضرور پوری کروں گا، اور انشاءاللہ اناؤنس کروں گا اپنے شو کے اندر۔ تو مجھ تک اپروچ کرنے کا ARY کے علاوہ صرف دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ منڈے سے کال کیجیے گا اپائنٹمنٹ کے لیے، بیٹھنے کا میں ڈیسائیڈ کروں گا۔ تو وہاں کا نمبر وہ ایک ہی جگہ ہے جہاں میرا آفس ہے اور جہاں میں بیٹھتا ہوں، وہ جگہ ہے ہوٹل پرل کانٹیننٹل، یعنی PC ہوٹل کراچی۔ وہاں کا نمبر ہے 021، کوڈ کے ساتھ بتا رہا ہوں کراچی کے، 02135685501، اور دوسرا تھرو آپریٹر نمبر ہے 02135685021۔ دوپہر کے 2:30 سے لے کے شام کے 7:30 تک میرے اسسٹنٹ سے آپ پرائیویٹ کمرشل کنسلٹیشن کے لیے اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں، اور وہ لوگ جو بیرون ملک سے اوورسیز مجھ کو اپروچ کرنا چاہتے ہیں، ان سے میں درخواست کروں گا کہ جب آپ صرف ان دو نمبروں پہ کال کریں تو آپ کہیں میرے اسسٹنٹ سے کہ ہمایوں صاحب کو ویڈیو پہ دکھا دیجئے، تاکہ میں بھی آپ کو دیکھ لوں، آپ بھی مجھ کو دیکھ لیں، اور دونوں طرف اطمینان کی لہر ہو جائے۔ تو اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ میرے پاکستان وطن عزیز پہ، میرے عسکری اداروں پہ، ہمارے جو اس ملک کی بقا کے ضامن ہیں، حکمرانوں پہ، اور جو میرے رب اس ملک کے محب وطن اور اس ملک سے دل سے محبت رکھتے، منافقت والی محبت نہیں، ان تمام لوگوں پر اپنا کرم فرما، اور اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پر اپنی رحمتوں کے دروازوں کو وسعت دے، اور اللہ تعالیٰ جو اس ملک کا برا چاہتے ہیں، میں تو دعا کر کے کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ میرے پنجتن پاک کے صدقے اور اس عشر محرم کے صدقے ان کو نیست و نابود کر، جو پاکستان کے دشمن یا پاکستان کے بدخواہ ہیں، چاہے وہ انفرادی ہو، چاہے وہ اجتماعی ہو، چاہے وہ کوئی ملک ہو۔ تو اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر اور پوری امت مسلمہ پہ اپنا کرم کرے ہمیشہ، ہمایوں محبوب کو اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔